बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोफेसर डॉक्टर आज़म मुश्ताक। ये हमारा सिस्टम है, एक सिलसिला है, पॉडकास्ट तो पूरा नहीं है, मिनी पॉडकास्ट का मैंने इसको नाम दिया है और मैं ही इसका बानी भी हूँ। तो मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर शफ़क़त साहब, जो यहाँ हमारे पास ही इन्होंने पल्मोनोलॉजी में हाउस जॉब की, डिप्लोमा किया, उसके बाद अब ये मास्टर ट्रेनर हैं टीबी के, मल्टी ड्रग रेजिस्टेंट टीबी जो मज़ामती टीबी होती है उसके, और एक बहुत बड़ा यूनिट चला रहे हैं, उसको हम कहते हैं PMDT, प्रैग्मेटिक मैनेजमेंट ऑफ ड्रग रेजिस्टेंट टीबी। उसका पूरा साइट है यहाँ मेरे साथ आउटडोर में, निश्तर हॉस्पिटल के आउटडोर में, और ये उसके इंचार्ज हैं और बहुत एफिशिएंट इंचार्ज हैं, और यहाँ पे तकरीबन 10 सालों से ये अपॉइंटेड हैं, और जितने भी PMDT साइट्स हैं पंजाब भर में ये उसमें सीनियर हैं। तो शफ़क़त साहब बहुत बहुत खुश आमदीद हमारे साथ यहाँ आपको। अच्छा शफ़क़त साहब, ऐसा है कि हमारे जो नाज़रीन हैं उनको बताने के लिए मैंने ये सिलसिला शुरू किया है, आम फहम। तो ये बताइएगा कि मज़ामती टीबी क्या है, इससे बचने के क्या इम्कानात हैं, क्या इसके बचने के क्या तरीक़े हैं? असल में मज़ामती टीबी तो वही है, जरासीम तो एक ही है, लेकिन इसमें होता यूँ है कि जब मरीज़ जो है वो दवाइयाँ जो है ना छोड़ के खाता है, दवाइयाँ सही तरीके से नहीं लेता, या जो है ना जितनी मिक़दार मुकर्रर की थी उस एतबार से नहीं लेता, कम कर ली, हाँ कम कर ली, तो जिसकी वजह से जो है ना ये जो टीबी या सुबह दोपहर शाम कर लेते हैं, सुबह दोपहर शाम कर ली, इकट्ठी खाने के बजाय सुबह दोपहर शाम कर ली, या जो है ना खाली पेट खानी थी, खाना खाने के बाद खाना शुरू कर दी, इससे उसकी एब्जॉर्प्शन कम हो जाती है, वो जज्ब नहीं हो पाती, वो सही तरह जज्ब नहीं हो पाती। जी जी। जिसकी वजह से ये होता है कि ये जो टीबी का जरसूमा है ये अपने अंदर तब्दीली ले आता है, ये फिर इन दवाइयाँ, ये जो दवाइयाँ हैं ये दवाइयाँ इसके ऊपर काम नहीं करती, हल्की उस हल्की दवाई को नोट करके हाँ कि अच्छा ये है, वो उसके खिलाफ मुदाफ़ियत बना लेता है, मुज़ाहमत बना लेता है, जिससे हालांकि ये जो दवाइयाँ आम तौर पे टीबी के लिए इस्तेमाल की जाती हैं ये बहुत ही आला हैं, बहुत ही इफ़ेक्टिव हैं, और इसको हज़म करना और इसके साइड इफ़ेक्ट को बर्दाश्त करना बहुत आसान है। लेकिन चूँकि मरीज़ ने जो है ना वो एहतियात नहीं बरती, जिसकी वजह से ये उन जरासीमों ने जो है ना अपने अंदर रेजिस्टेंट डेवलप कर ली, मुज़ाहमत डेवलप कर ली, अब ये दवाइयाँ उसके ऊपर कारआमद नहीं रहती। या ये कि लंबा इलाज होता है और मरीज़ ठीक हो जाता है 3 हफ्ते बाद, वो समझता है कि अब क्या दवाई खानी, और ये मौका होता है जब वो दवाई छोड़ने का सोचता है, ये बात, और लंबा इलाज है, और हालांकि मुफ्त भी अवेलेबल है, सिर्फ आदत की खातिर कि यार अब मैं ठीक हूँ तो वो छोड़ देते हैं, तो उससे फिर मज़ामती टीबी का चांस हो जाता है। बिल्कुल ऐसी है, हाँ। अच्छा, तो इससे अब इसी के साथ बता देंगे फिर कैसे बचना है। यानी सबसे पहले देखें, आज हम जो है ना, चलो एक आज हमारे लोगों में, हम लोग कोरोना के बारे में तो खाइफ हैं जी, हम इसके बारे में खाइफ नहीं है, ये एक बड़ा आलमी है, आगाही नहीं है, अवेयरनेस नहीं है। हालांकि दोनों का मोड ऑफ ट्रांसमिशन जो है ना सेम है, हालांकि ये पाकिस्तान में बढ़ती जा रही है, मज़ामती भी बढ़ती जा रही है और आम टीबी भी बढ़ती जा रही है, और एक मसला रहा है शुरू से, इतनी अरसे से NTP नेशनल टीबी कंट्रोल प्रोग्राम और गवर्नमेंट मुफ्त अद्वियात और अवेयरनेस कर रही है, उसके बावजूद तो उसकी क्या वजह है कि ये क्यों नहीं काबू में आ रहे टीबी या मज़ामती टीबी? असल में हम देखें, हम ये कर टीबी का मरीज़ को एक तो हम थोड़ा सा प्रॉपरली एजुकेट करें कि वो अपना इलाज मुकम्मल करें। जी, टीबी जो है ना बाहर कहीं से नहीं आती, टीबी का मरीज़ ही फैलाता है। जब टीबी का मरीज़ अपना इलाज मुकम्मल नहीं करेगा तो एक तो मज़ामती टीबी डेवलप होगी, दूसरा जो है ना वो एक टीबी का मरीज़ अपनी लाइफ स्पैन में 15 और लोगों को टीबी कर जाता है, और अगर मज़ामती तो उनको भी मज़ामती कर सकता है, और आम भी टीबी कर सकता है। अगर आम टीबी है, हाँ देखो, एक बंदे को सादा टीबी है वो सादा टीबी फैलाएगा, एक को मज़ाहमती टीबी है वो मज़ाहमती टीबी को फैलाएगा। इसलिए अवाम व नास के लिए मैसेज ये है कि हम टीबी के मरीज़ को जहाँ देखें उससे हम गुजारिश करें कि भाई अपना इलाज मुकम्मल कराओ। ठीक है, टीबी की दवाइयों के साइड इफ़ेक्ट्स हैं, उसका ये मतलब नहीं है कि हम दवाइयाँ छोड़ दें, बल्कि हम अपने डॉक्टर से रजू करें कि जी हमें ये मसला हो रहा है, हम दवाई खाते हैं, हमें जो है ना पसीना लाल आता है, हमें जो है ना पेशाब लाल आता है, हमें आंसू लाल आते हैं, या मुझे दवाइयाँ खाने से उबकाइयाँ होती हैं,
یا میری آنکھیں پیلی ہو رہی ہیں، تو یہ ساری باتیں ہم ڈاکٹر کو آگے بتائیں، ان کے پاس ان کا سلوشن ہے، ان کے پاس اس کا حل ہے، وہ اس کو حل کریں گے. آپ نے دوائی نہیں چھوڑنی، بلکہ وہ ڈاکٹر کو آپ کو بتانا ہے، ڈاکٹر آپ کا وہ مسائل حل کرے گا. آپ اس مسائل حل ہونے کی وجہ سے آپ اپنی دوائی کو باقاعدگی کے ساتھ جاری رکھ سکتے ہیں. جی ٹھیک ہے شفقت صاحب، یہ بھی تھوڑا سا اور بتا دیجیے گا کیا چونکہ مزاحمتی ٹی بی موجود ہے، اور اگر مزاحمتی ٹی بی ہو ہی گئی ہے چاہے غفلت سے یا کسی بھی وجہ سے یا انفارچونیٹ، تو کیا اس کا علاج موجود ہے آپ کے پاس یہاں؟ الحمدللہ ہمارے پاس جو ہے وہ اس ٹائم اس کے جو ہے مزاحمتی ٹی بی کے تقریباً 6-7 قسم کے علاج موجود ہیں، اور وہ مفت موجود ہیں. اگر ہم اس کا پیسوں سے خریدنا چاہیں تو تقریباً 12-13 لاکھ روپے کا ایک علاج مل رہا ہے یہاں پہ، اور بہت اچھی دوائیاں ہمارے پاس یہاں پہ میسر ہیں. تو ہم جو ہے وہ اس کا پہلے تو ہم اپنا جو ہم مریض سسپیکٹ کر رہے ہیں اس قسم کا، اس کا ہم ایک ٹیسٹ کروائیں، اسے کہتے ہیں جین ایکسپرٹ ٹیسٹ. جی وہ ایک ٹیسٹ کروائیں، اگر اس میں آ جاتی ہے تو ہم جو ہے وہ اپنے سرکاری اداروں میں رجوع کریں. پاکستان میں جگہ جگہ جو ہے نا پی ایم ڈی ٹی سائٹس بنی ہوئی ہیں، تقریباً 33 جو ہے وہ پی ایم ڈی ٹی سائٹس ہیں. اس کے علاوہ ڈی آر ٹی بی کلینکس ہیں جہاں پر اس کی دوائیاں موجود ہیں، جہاں سے آپ مفت کلچر بھی کرتے ہیں. جس کا پازیٹیو آ جاتا ہے تو آپ لوگ، یعنی ہمارے پاس تو جو مزاحمتی ٹی بی کے جو لوگ ہیں ہم اس کو بہت اچھے طریقے سے لے کے چلتے ہیں. جیسے ہی وہ ہمارے پاس آ کے انرول ہوتا ہے، ہمارا ایک آدمی ان کے گھر چلا جاتا ہے، ان کے گھر کے اور افراد کے بھی ٹیسٹ کے فری سیمپل لے کے آتا ہے. ایک ٹیسٹ پہ لاگت جو ہے نا تقریباً 4000 روپے آتی ہے، وہ ٹیسٹ فری آف کاسٹ کرتے ہیں. بڑی بات ہے. پھر ہم جو ہے نا اس کے ہر مہینے بلغم کا ٹیسٹ لیتے ہیں، جو کہ وہ بھی بڑے مہنگے ٹیسٹ ہیں. اس میں ہم جو ہے نا اس کے بلغم کے اندر جو ہے نا اس کے جو جراثیم ہیں اس کو خوراک ڈالتے ہیں کہ اس کا جو جراثیم ہے وہ ابھی زندہ ہیں یا مر گئے ہیں. اگر وہ زندہ ہوتے ہیں تو وہ پل جاتے ہیں، اگر وہ زندہ نہیں ہوتے تو اس کا مطلب ہے کہ بیماری ٹھیک ہو رہی ہے. کلچر کہتے ہیں اس کو ہم کلچر کہتے ہیں. جی ہاں، کلچر کا مطلب ہوتا ہے اگانا، جیسے سبزیوں میں کلچر اگانا ہے. اس سے پتہ چل جاتا ہے کہ زندہ تھا یا مردہ ہے. جی تو اس پہ دوائی ڈال کے دیکھتے ہیں کہ کون سی دوا اس کے خلاف مؤثر ہے. اس کو سینسٹیوٹی کہتے ہیں. یہ تو ڈیٹیل چیز ہے، لیکن بہرحال جو ڈاکٹر سن رہے ہیں ان کو بھی یہ پتہ فائدہ ہو جائے گا. تو یہ چیزیں بھی اویلیبل ہیں. پھر دوائی پہلے آپ نے ڈال دی اور اس کے بعد کلچر سینسٹیوٹی ذرا لیٹ آتا تو اس کے مطابق اپنی دوائی کو ڈھال لیتے ہیں، تبدیل کر لیتے ہیں، ماڈیفائی کر لیتے ہیں. تو یہ بہت زبردست چیز ہے. اور ایک بات جو میں نے سنی تھی جب میں باہر وکٹوریا میں تھا اس وقت کووڈ کی پینڈیمک میں، جی اور وہاں بھی ایک پی ایم ڈی ٹی سائٹ ہے، بالکل ایسی. تو میں نے یہ سنا تھا کہ وہاں پہ بھی ایسا تھا اور یہاں بھی، کہ کورونا میں جب پوری دنیا رک گئی، اسٹینڈ اسٹل پہ آ گئی، جہاز بھی لینڈڈ ہو گئے، ٹھیک ہے، سب لاک ڈاؤن تھا، لیکن مزاحمتی ٹی بی کی ادویات جو ہے وہ وداؤٹ انٹرپشن، بغیر کسی وقفے کے، بغیر کسی ڈیلے کے جاری نہیں آپ لوگ دیتے رہے. بالکل ایسے ہی ہے، آپ سر صحیح فرما رہے ہیں. ہمارے ٹیم جو ہے وہ ہماری پوری این ٹی پی اور یہ وہ ان کی طرف سے یہ میسیج تھا، ہم نے مریضوں کے گھروں تک جا کے پہنچائی ہیں. اور کیسے پہنچائی ہیں ہمیں پتہ ہے کورونا میں. ہاں، کیونکہ اس میں کنوینس بھی بند تھیں، ساری چیزیں بند تھیں، لیکن ہمارے نمائندے جاتے رہے اور لوگوں کو جو ہے نا گھروں میں جا کے پہنچاتے رہے. ناظرین، یہ ایک بہت بڑا کارنامہ ہے، بہت بڑا کام ہے، جو کہ تقریباً فی سبیل اللہ کیا گیا. گو کہ ہماری ڈیوٹی ہوتی ہے یہ کرنا، لیکن بہرحال کووڈ کے دوران جہاں کورونا کا اپنا برڈن تھا وہ بھی پلمالوجی ڈپارٹمنٹ پہ تھا 99%، اور باقی بھی چلتا رہا. تو میں تو یہی سمجھتا ہوں کہ اصل ایوارڈ کے، گو کہ ریوارڈ اور ایوارڈ تو اللہ تعالیٰ دیتا ہے، اصل ایوارڈوں کے مستحق شفقت صاحب اور ان جیسے کئی ڈاکٹرز ہیں. اپنا بہت خیال رکھیں، ٹی بی کا علاج بہتر کروائیں، مزاحمتی ٹی بی ہونے ہی نہ دیں. بہتر علاج یہ ہے کہ اس کو ہونے ہی نہ دیا جائے. علاج ہے مشکل اور مہنگا ہے تو ہم کیوں اس کی طرف جائیں اور کیوں اس موقع دیں. تو اللہ تعالیٰ سب کو بچائے بھی. اور جو آپ کے نزدیک آس پاس اس قسم کا مریض ہو جس کو کھانسی، بلغم، بخار ختم ہی نہ ہونے میں آتا ہو، گلٹیاں ختم نہ ہونے میں آتی ہوں، ان کو آپ یہاں لا کے ان کا علاج کرا سکتے ہیں. وہ ٹی بی بھی ہو سکتی ہے، وہ کئی اور بیماری بھی ہو سکتی ہیں. وہ ہم ایویلویٹ کریں گے اور آپ لوگوں کو بہترین خدمت جو ہے وہ پرووائڈ کریں گے. بہت بہت شکریہ. شوقت صاحب کا بھی بہت شکریہ.